ऐसे शख्स को जिंदों में क्या शुमार करूं जो सोचता भी नहीं, ख्वाब देखता भी नहीं। मैं ऐसे शख्स को जिंदों में क्या शुमार करूं जो सोचता भी नहीं, ख्वाब देखता भी नहीं। ये असरे नौ की चिताओं में आग कैसी है कि रूह खाक हुई और बदन जला भी नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। और अगर आपने क्यूरेटर्स को अभी ज्वाइन किया है तो वेलकम करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि इस मल्टी डायमेंशनल अप्रोच के तहत चलने वाले यूट्यूब चैनल की एक एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कुछ अरसे के बाद हमारी बात हो रही है आपस में, जिसकी वजह यही है कि ज़ाहिर है कुछ तबीयत ख़राब थी, कुछ और चीज़ें थी जिसकी वजह से आपसे थोड़ा सा वक्फा ज़्यादा रहा गुफ्तगू में। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि रोज़मर्रा की बुनियाद पर आपसे बात की जा सके ताकि जो हमारी यूट्यूब फैमिली है उसके साथ जो कनेक्शन है वो कायम रहे। पाकिस्तान, अगर मैं पिछले 6 महीनों की बात करूं तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की 75 साल तारीख एक तरफ हो जाएगी और पिछले 6 महीने एक तरफ हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला उन लोगों को हिदायत दे जिन्होंने इस मुल्क को अच्छे भले तरक्की करते मुल्क को जो है वो एक ऐसे दौराए पर लाकर खड़ा कर दिया अपने कुछ मकासद की तस्कीन की खातिर कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किल सूरत हाल से गुजर रहा है। माशी तौर पर, माशरती तौर पर, सियासी अदम इस्तेहकाम हो या मुआशी अदम इस्तेहकाम हो, बहुत सारी चीज़ें ज़ाहिर है पाकिस्तान के लिए अनफॉर्चुनेटली बहुत बुरी हो गई हैं इस 6-7 महीने के अंदर, जिसकी वजह ज़ाहिर सी बात है जो भी लोग हैं, अल्लाह ताला तारीख़ कहते हैं ना, तारीख़ बड़ी ज़ालिम है, तारीख़ किसी को माफ़ नहीं करती। और सफाकियत की जो अंदाज़ा है वो आप इस बात से लगाइए कि इस वक्त जो लोग गिरफ़्तार किए जा रहे हैं, तो ज़ाहिर वो गिरफ़्तार भी ज़ाहिर बिला वजह ही किए जा रहे हैं, फिर उनकी कपड़े उतार कर उनको टॉर्चर किया जा रहा है। ये कौन सी सफाकियत है, ये कौन सी दरिंदगी है, इसका कम अज़ कम मुझे तो अंदाज़ा नहीं है। अगर आप लोगों को हो तो अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और फाशिज़म जिसको हम कहते हैं ना, उसकी भी हद जो है वो क्रॉस हो गई है। और ज़ाहिर सी बात है इस वक्त जो गवर्नमेंट है पाकिस्तान की, उसको तो इसका मौरिद इल्ज़ाम माफ़ कीजिएगा इसलिए नहीं ठहरा सकते क्योंकि वो अकेली कुछ नहीं कर सकती। उसको जो सहूलत जिन लोगों ने दी है ज़ाहिर है उन लोगों का हाथ है। अल्लाह ताला हिदायत दे हमारे यहाँ लोगों को, और अगर उनके नसीब में हिदायत नहीं है तो उनको नेस्त नाबूद कर दे। क्योंकि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जिसमें हम रहते हैं, ये वही पाकिस्तान है जिसको बड़ी कुर्बानियों के बाद हमने हासिल किया था। ये वही पाकिस्तान है जो इस्लाम के नाम पर बना था। दुनिया की दूसरी रियासत है मदीना के बाद जो इस्लाम के नाम पर वजूद में आई, लेकिन मौजे से वजूद में आई। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है ज़ाहिर है उस पर एक जितनी उसकी मजम्मत की जाए ज़ाहिर उतनी ही कम है, क्योंकि हम मजम्मत ही कर सकते हैं। वो कहते हैं ना, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अगर आपको बुराई नज़र आए तो उसको ज़ोर बाजू से रोक दो, या दिल न बुरा समझो, या कम अज़ कम उसको दिल न बुरा समझो, जो कि ज़ाहिर ईमान की सबसे आखिरी सरहद है। और ज़बान से भी ज़ाहिर है उसको आप बुरा कह सकते हो, और दिल न बुरा समझना तो ज़ाहिर एक बिल्कुल समझ लें आखिरी है। ये एक हदीस का मफ़हूम है। अल्लाह ताला कभी बेशी माफ़ फरमाए। आज जिस मौजू पर मुझे आपसे बात करनी है वो मेरे ख्याल है सच्चाई और ईमानदारी की सज़ा हमारे यहाँ कुछ इसी तरह से लोगों को दी जाती है जिस तरीके से शहीद अरशद शरीफ को दी गई। और 49 साल अरशद शरीफ, जिनकी तकरीबन 22 से 23 साल सहाफ़त जो है वो अस्करी इदारों और उनकी कवरेज में लगी, ख़्वाह वो 1998 का कारगिल का महाज हो, या ऑपरेशन राय रास्त हो, राय नजात हो, ज़रब अज़ब हो, या और जितने भी अस्करी क़यादत से रिलेटेड मामलात हैं उन पर अरशद शरीफ ने काफ़ी कवरेज की। और उनका जो सहाफ़ती करियर है वो अनफॉर्चुनेटली कट शॉर्ट कर दिया गया कुछ लोगों की जानिब से। पहले तो उन पर पाकिस्तान में ज़मीन तंग की गई, उन पर एक अंदाजे के मुताबिक 29 से ज़ायद मुकदमात बनाए गए गद्दारी के, बगावत के। उन पर FIR काटी गई जिस तरीके से बाकी सहाफ़ियों पर भी काटी गई। फिर उनको मजबूर कर दिया गया कि वो पाकिस्तान छोड़कर जाएं। वो अरशद शरीफ जिसके पास एक वीज़ा भी नहीं था किसी मुल्क का, क्योंकि वो पाकिस्तान से ज़ाहिर उनके भाई फ़ौज में शहीद हुए, उनके फादर को ज़ाहिर फ़ौज में ही शहादत मिली थी, तो उनको पाकिस्तान से ज़ाहिर ख़ास वालिहाना मोहब्बत और लगाव था, इसलिए उन्होंने किसी मुल्क का वीज़ा भी नहीं लिया था कि मैंने तो पाकिस्तान में ही रहना है। लेकिन वो बेचारे कहाँ जानते थे कि उनके लिए ज़मीन इस मुल्क पर तंग कर दी जाएगी कुछ सहूलतकारों की जानिब से। और फिर वही हुआ। उसके बाद फिर वो दुबई गए, दुबई में भी उनका पाकिस्तानी हुकूमत ने रब्ता कर लिया था, तो दुबई से भी उनको मजबूरन छोड़ के जाना पड़ा,
کیونکہ کینیا وہ واحد ملک ہے دنیا کا جس کا ویزا آپ کو آن ارائیول مل سکتا ہے 2 گھنٹے پہ اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو وہ ویزا ارشد شریف کو دیا گیا کیونکہ وہاں ان کے پاس لندن کا بھی ویزا نہیں تھا. تو پھر کینیا میں جب وہ پہنچے تو ان کا وقت وہاں جو بھی ظاہر گزرا، پھر اب سے کوئی 2 سے 3 دن قبل ان کو ایک گاڑی میں جاتے ہوئے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا. وہ الگ بات ہے کہ کینیا کی جو پولیس ہے وہ ایک بدنام زمانہ پولیس ہے جناب، اور کینیا کی پولیس پیسے لے کر لوگوں کو مار دیتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. وہ الگ بات ہے کہ بہانے بڑے عجیب سے بنائے گئے. کچھ لوگوں نے یہ کہا پولیس کے کہ جناب ہم تو ایک بچے کی تلاش کر رہے تھے اور گاڑی پر 9 گولیاں برسا دی. کون سا بچہ بچنا تھا اس کے اندر؟ اچھا کمال بات دیکھیں کہ ڈرائیور کو کچھ نہیں ہوا، پیسنجر کو جو ہے وہ اس کو گولی لگی جا کے. تو بہرحال ظاہر ہے یہ وہ تمام چیزیں جو کسی بھی ذی شعور انسان کو سمجھ آ جاتی ہیں کہ یہ کسی خاص مقصد کے تحت ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ شہید کو جنت نصیب کرے. اور میں کہتا ہوں سلام ہے اس عظیم ماں کو کہ جس نے اپنے پہلے ایک بیٹے کا جنازہ اٹھایا، پھر دوسرے کا اٹھایا، پھر اپنے شوہر کا اٹھایا. ہاں یہ ضرور ان کو اعزاز ملا کہ ان کے تینوں جو خواہ وہ شوہر ہو یا دونوں بیٹے ہیں، وہ ظاہر ان کو شہادت ملی، اور شہادت سے بڑا رتبہ کوئی ہو نہیں سکتا. اور جس والہانہ انداز میں پاکستان کی عوام نے ارشد شریف کا استقبال کیا اور جس طریقے سے ان کو سپرد خاک کیا گیا، کہتے ہیں کہ فیصل مسجد میں ضیاء الحق کے بعد اگر کسی کا جنازہ اتنا شاندار تھا تو وہ یہ عظیم انسان ارشد شریف کا تھا. اور صحافت کے حوالے سے تو کوئی دو رائے نہیں ہے اس میں کہ کسی صحافی کو اس طریقے سے تو نہیں بہرحال لوگوں نے عزت دی ان کی شہادت کے بعد جس طرح اس عظیم انسان کو ملی. تو بات وہی ہے کہ ہمارے ہاں سچائی اور ایمانداری اور دیانتداری کی سزا اسی طریقے سے دی جاتی ہے. اور آپ اگر دیکھیں تو ایک زمانے پہ صومالیہ کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ وہ جرنلزم کے حوالے سے ون آف دا موسٹ ڈینجرس کنٹری ہے، اور مجھے لگ رہا ہے پچھلے 6 مہینے میں پاکستان شاید اس سے آگے ہی نکل گیا ہوگا، کیونکہ بہت سارے صحافی ہیں، جمیل فاروقی ہو، اس کے ساتھ ساتھ عمران ریاض خان ہو، یہ صابر شاکر کو پاکستان چھوڑ کے جانا پڑا. دیکھیں رائے سے اختلاف مجھے بھی ہو سکتا ہے، آپ کو میری آپ سے مجھے ہو سکتا ہے، مجھے آپ سے ہو سکتا ہے، لیکن جس طریقے سے شفافیت اور درندگی اس 6-7 مہینے میں دکھائی گئی سر اس کی مثال کہیں ملتی نہیں ہے. اور ہم تو ظاہر دعا ہی کر سکتے ہیں بینگ اے پاکستانی اور بینگ اے آنیسٹ اینڈ ٹرو پیپل آف دس کنٹری کہ ظاہر بڑا دکھ ہوتا ہے اس ملک کو دیکھتے ہوئے، بڑا دکھ ہوتا ہے اس وقت صورتحال کو دیکھتے ہوئے. تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ارشد شریف جیسے تمام شہیدوں کو، تمام شہداؤں کو جنت نصیب کرے، اور ان کے والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور جو لوگ پاکستان سے کسی بھی وجہ کر باہر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے معاملات سازگار ہوں، حالات سازگار ہوں پاکستان میں، اور وہ اپنے ملک تشریف لائیں. اور جو بھی لوگ ظاہر ان تمام تر واقعات کے پیچھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور اگر ان کو ہدایت نصیب میں نہیں ہے تو ان کو نیست و نابود فرما دے، آمین. تو جناب اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آنے والی ویڈیوز میں آپ سے اور انٹرسٹنگ ٹاپکس پر بات کریں. لیکن سوچیے گا ضرور اس بات پر کہ سچائی اور ایمانداری کی سزا کس طریقے سے اس ملک میں دی جاتی ہے. جس کھیت سے میسر نہ ہو دہقان کو روزی، اس کھیت کی ہر خوشائے گندم کو جلا دو.